दिखाने लगता है। मंजर चराग जलता, हवा किसी का हाथ मेरे हाथ से निकलता, हवा एक आंख दस्तकें देती हुई मेरे दिल पर एक कशप शाम को सूरज के साथ ढलता। हवा रात के 9 बज रहे थे। अम्मी लाउंज में परेशान बैठी बासम का इंतजार कर रही थी और मैं किचन में अपने लिए चाय बनाने में मसरूफ थी। तभी बासम आया और अम्मी के साथ ही बैठ गया, ऐसे जैसे उसे पता हो कि अम्मी क्यों परेशान है। फारा, मुझे मेरी कंपनी ने घर दे दिया है, ये देखे असली चाबी। मैं डरी दिल में बहुत खुश हुई, शक्कर जान छूटी। बेटा पर तुम यही रहो। अम्मी ने बासम के सर पर हाथ फेरा। ये मंजर देखकर मैं भी चुप न रह सकी। अम्मी जाना है तो उसे जाने देना। मैंने किचन से आवाज लगाई, खाना में आता जाता गया, ऐसे अच्छा नहीं लगता। और दानी का जवाब भी मिल गया, अब मेरा चले जाना ही बेहतर है। इससे पहले कि अम्मी कुछ कहती बासम तस्वीर अमेज अंदाज में बोला, पर बेटा नहीं खाला, मुझे बोलने दे। बासम ने अम्मी के हाथ थाम कर उन्हें कहने से रोका, मेरी शादी की जिम्मेदारी अभी आपके हाथ में है, मेरे लिए कोई अच्छी सी लड़की ढूंढिएगा। बासम ने मुस्कुरा कर कहा तो अम्मी की आंखों में आंसू आ गए। अच्छा, अब आप इमोशनल ना हो, मैं अभी नहीं जा रहा, 1 हफ्ते बाद जाऊंगा। ये बात बासम ने जोर से कही थी, जैसे स्पेशली मुझे बता रहा हो। दिल करता है उसका कत्ल कर दूं। मैं रस्से से मुट्ठियां ब्रेंच कर रहे थे। मेरा बेटा, अम्मी ने मुस्कुराते हुए उसके सर पर हाथ फेरा। उनकी नजर एक शापर पर पड़ी जो बासम अपने साथ लाया था। ये क्या है? अम्मी ने मुस्कुराते हुए पूछा। इसमें कागज है। बासम ने शापर अम्मी को दिखाई। मुझे तो लगा था घर मिलने की खुशी में मिठाई होगी। कागज का सुनकर मेरे तो होश ही उड़ गए। कहीं ये पहले की तरह मेरे मुंह पर तो नहीं लगाएगा? ऐसा नहीं हो सकता, हो भी सकता है। इसको 2 बार रिजपट क्या है? मैंने शहीद इसका बदला लिए मैं अपने ही ख्यालात में उलझ गई थी। बासम अपने कमरे में जाचका था। अम्मी भी जा रही थी कि इनकी नजर मुझ पर पड़ी। अब खुश हो गई, न तुम वो जा रहा है। अम्मी ने रस्से से कहा तो मैं अपने ख्यालों से बाहर आई। खुश तो मैं तब होती जब वो कल ही चला जाता। और ये कागज क्यों लिया है? वो मैंने मुंह बनाकर कहा, तुम्हारे मुंह पर लगाने के लिए। अम्मी भी वसे में कहकर जाचती थी। मैं मुंह खोले वही खड़ी रह गई। ये नहीं सुधरेगा, इस बार इसने ऐसी कोई हरकत की तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। सुबह के साथ 0:00 बज गए थे। आसमान को बादलों ने घेर रखा था। सुबह की ठंडी ठंडी हवा में चाय की खुशबू गली थी। अम्मी किचन में नाश्ता बना रही थी। बासम दाहिने टेबल पर मजे से नाश्ता कर रहा था। मैं भी नाश्ते के लिए बैठ गई। ये सुबह सुबह किस जहर आदमी को देख लिया। बासम से नजर मिलते ही मैं बड़बड़ाई, नजर की बात है, किसी को जहर लगाता है, किसी को शहद। बासम ने मेरी बड़बड़ाहट का जवाब दिया। अल्लाह माफ करे, पता नहीं किसको ये काकरोच शहद लगता है। मेरा इतना कहना था कि बासम बेचारा लाजवाब हो गया। अम्मी ने लेट हो रही हूँ, आप प्लीज बासम को बोले जल्दी नाश्ता करे। मैंने नाश्ता करके अम्मी से कहा, बेटा कल तुमने ही मना किया था कि बासम को तुमसे दूर रखो, तो अच्छा यही होगा कि तुम खुद चली जाओ। अम्मी ने तो सीधा बाहर का रास्ता दिखा दिया था। मैं हैरत से अम्मी को देखने लगी। जी अम्मी। इस बार मैं खुद लाजवाब हो चुकी थी और शर्मिंदा भी। अम्मी ने तो जरा ख्याल न किया। चलो जल्दी करो, देर हो रही है। अम्मी मुझे दरवाजे तक ले आए, बस ढके मारने की कसर रह गई थी। बासम सब कुछ नजरअंदाज किए नाश्ता करने में पूरी तरह मसरूफ था। ओके अल्लाह हाफिज में बेचारगी ने कहती वहां से चली गई। इन 2-4 दिनों में मैंने बासम की बकवास बकर नहीं सुनी थी। जाने क्यों मैं इसकी बकवास को मस कर रही थी। सबता तब न तो वो मुझे तंग करता था, न कोई मजाक। हम एक ही घर में बलकल अजनबी बन चुके थे। एक दूसरे के लिए शहीद वो सुधर गया था, बदल गया, या फिर मेरे जज्बात और एहसासात इसके लिए बदल गए थे। क्या हुआ दानी? हरीन मेरे पास आकर बैठ गई तो मैं मुस्कुरा दी। कुछ भी नहीं, मैंने चाहे कसम लेते हुए कहा। फिर उदास क्यों बैठी हो? हरीन ने सवालिया नजरों से मुझे देखा। मैं और उदास ऐसा हो ही नहीं सकता। मेरा कहना बेसाख्ता था। हरीन बेचारी चुप सी हो गई। और बासम कैसा है? हरीन ने एक और सवाल किया। तुम इसका बड़ा पूछ रही हो, इतना ख्याल कभी मेरा भी क्या कर? मैं खफा सी हो गई, कितने दिनों से नजर नहीं आया। हरीन नफी में सर हिलाते हुए बोली। में गौर से उसे देखने लगी। तुम्हें क्यों नजर आए वो? हाँ गुन्ना गुन्ना। मैंने घूर कर हरीन को देखा। फफदानी अजीब पागल लड़की हो तुम भी। हरीन बकस उठाकर क्लास की तरफ चली गई। मेरा दिल व दिमाग अजीब उलझन का शिकार था। खाना में जा रहा हूं। हाफिज अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज बेटा। आबदा को हल्का सा चक्कर आ गया। वो गिरने ही लगी थी पर बासम ने उन्हें थाम लिया। फाना क्या हुआ? बासम आबदा को बिठाकर पानी लेने गया। वो बहुत परेशान हो गया था। कुछ नहीं बेटा, तुम जाओ, मैं ठीक हूँ। आबदा ने पानी का गिलास लेते हुए कहा, आपकी तबीयत ठीक नहीं लग रही। बासम ने परेशानी से उनकी पेशानी को छूकर देखा। फादर आपको तो बहुत तेज बुखार है, मैं अभी डॉक्टर को बुलाता हूँ।
باسم ڈاکٹر کو فون کرنے لگا۔ میں ڈور بیل بجا رہی تھی۔ پتہ نہیں کیوں آج امی کو دروازہ کھولنے میں اتنی دیر لگ رہی تھی۔ تم آفس نہیں گئے؟ میں نے اندر داخل ہوتے ہی سوال کیا۔ دروازہ باسم نے کھولا تھا۔ نہیں، وہ باسم ابھی بول ہی رہا تھا کہ میں نے اس کی بات کاٹ دی۔ یہ کون ہے؟ باسم۔ ڈاکٹر کو دیکھ کر میں نے باسم سے پوچھا۔ ڈاکٹر کو یہاں دیکھ کر مجھے گھبراہٹ سی ہونے لگی تھی۔ اس سے پہلے کہ باسم کچھ کہتا ڈاکٹر صاحب خود ہی باسم کے پاس چلے آئے۔ شی از فائن، بس بخار اور بی پی لو ہونے کی وجہ سے ان کو چکر آ رہے تھے۔ یہ کچھ دوائیں ہیں، ان ٹائم ٹو ٹائم یہ دوائیں دینی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اور بھی کچھ ہدایات دے رہے تھے۔ میں وہاں رکی نہیں تھی، بھاگ کر امی کے کمرے میں جا پہنچی تھی۔ امی نے انہیں آواز دی پر وہ سو رہی تھی۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں ان کے پاس بیٹھ کر کتنی ہی دیر انہیں دیکھتی رہی۔ باسم کمرے میں آ گیا تھا۔ میں نے رسے سے اسے دیکھا اور باہر آنے کا کہہ کر کمرے سے نکل گئی۔ باسم تم اتنے لاپرواہ کیسے ہو سکتے ہو؟ امی کی طبیعت خراب تھی تو تمہیں مجھے بتانا چاہیے۔ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ مجھے تم سے یہ امید نہیں تھی۔ تم بہت لاپرواہ انسان ہو، تم نے مجھے بتانا ضروری نہیں سمجھا۔ تم بہت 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 لاپرواہ انسان ہو۔ میرا سارا وسع آنسوؤں میں بدل چکا تھا۔ بس ہو گیا تمہارا۔ اب میری سنو، تمہیں فون کرنے سے کیا ہوتا؟ تم ڈاکٹر تو نہیں ہو جو تم خالہ کا علاج کرتی۔ اس وقت مجھے ڈاکٹر کو فون کرنا صحیح لگا نہ کہ تمہیں۔ وہاں میں لاپرواہ؟ باسم پہلی بار اتنے غصے میں بول رہا تھا۔ پہلی بار وہ غصہ کر رہا تھا۔ میرے آنسو اور تیزی سے بنے لگے۔ کہاں جا رہے ہو؟ باسم کو جاتا دیکھ میں نے پوچھ لیا۔ یہ دوا لینے جا رہا ہوں۔ تم خالہ کے پاس جاؤ، میں آتا ہوں۔ اس نے دھیمے لہجے میں کہا۔ اب کی بار اس کا غصہ کہیں غائب ہو گیا تھا۔ میں اس بار میں سر ہلا کر امی کے کمرے میں چلی گئی۔ میں امی کا ہاتھ پکڑے بیٹھی کہ ڈور بیل بجنے لگی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے باسم تھا۔ یہ دوائی ہے، شام کو خالہ کو دینی ہے۔ باسم نے میرے ہاتھ میں دوائیاں تھمائی۔ تم نے کچھ کھایا؟ باسم نے اچانک ہی سوال کر لیا۔ تھوڑی دیر پہلے تو وہ بہت غصے میں تھا اور اب کتنا سنجیدہ۔ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، میں نے منہ بنا کر جواب دیا۔ اس کا غصہ کرنا مجھے بالکل اچھا نہیں لگا تھا۔ دیکھو دانی، اگر تم کھانا نہیں کھاؤ گی تمہارے لیے بھی ڈاکٹر بلوانا پڑے گا، اور میں تمہارے لیے باہر سے کھانا لایا ہوں۔ سنجیدگی نے کہتے ہوئے باسم ہنسنے لگا۔ اچھا، صرف میرے لیے؟ میں نے اس سے کھانے کی شاپر لی اور کچن میں چلی گئی۔ مطلب میں بھی کھاؤں گا؟ اور سوری، مجھے تم سے ایسے بات نہیں کرنی چاہیے۔ باسم بھی کچن میں چلا آیا۔ مجھے حیرت ہوئی، پہلی بار وہ اپنی کی گئی کسی بات پر معذرت کر رہا تھا، اور معذرت بھی مجھ سے۔ تم نے کبھی اپنی غلطی پر مجھ سے معافی نہیں مانگی، آج تم مجھ سے معافی مانگ رہے ہو، آج جب کہ تمہاری کوئی غلطی بھی نہیں تھی۔ INC فار اے باسم کا منہ کھلا کا کھلا رہ گیا۔ میں نے بھی اس سے معذرت کر لی جب وہ کر سکتا ہے، بنا کسی غلطی کے تو میں بھی کر سکتی ہوں۔ اس کی معافی سے میں پگھل چکی تھی، اتنا تو بنتا ہی تھا۔ دارین، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نہ؟ یہ ڈاکٹر کو بلاؤ۔ باسم کو جیسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا، اتنی حیرانگی وہ میرا چہرہ تک کے جا رہا تھا۔ پھر سے تمہاری بکواس شروع۔ میں کھانا نکال کر ڈائننگ روم میں چلی گئی۔ باسم بھی پیچھے ہی آیا تھا۔ رات کے 8 بج رہے تھے۔ میں اور باسم امی کے کمرے میں تھے۔ امی، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ ایک بار پھر میری آنکھوں میں آنسو آنے لگے تھے۔ مجھے کیا ہوگا، میں بالکل ٹھیک ہوں، امی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا امی، ابھی آپ آرام کریں، تم جاؤ، میں خالہ کے ساتھ ہوں۔ باسم نے امی کے سامنے بیٹھتے ہوئے کہا۔ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ تم جاؤ، میں امی کے ساتھ ہوں۔ دیکھو دانی، ایسا کرتے ہیں دونوں ہی خالہ کے ساتھ رہ جاتے ہیں۔ باسم مسئلے کا حل نکال کر آرام سے بیٹھ گیا۔ مجھے ویسے بھی امی کے پاس رہنا تھا تو میں مزید کچھ کہے بنا وہیں بیٹھی رہی۔ کافی دیر ہم یوں ہی خاموش بیٹھے رہے۔ امی سو چپی تھے۔ ویسے تم چاہو تو تم یہاں اس گھر میں رہ سکتے ہو، میں نے خاموشی توڑتے ہوئے کہا۔ میں نہ جانے کیوں بہت شرمندہ ہو رہی تھی۔ جو پہلے صحیح لگ رہا تھا وہ اب کیوں اتنا غلط لگ رہا تھا۔ میں اتنی بیس تو نہیں تھی۔ جب آپ کو محسوس ہو کہ آپ کی جگہ کسی کی زندگی میں نہیں رہی تو آپ کو اس کی زندگی سے ایگزٹ کر لینا چاہیے۔ باسم کافی دل شکستہ اور سنجیدہ تھا۔ مجھے اب زیادہ شرمندگی ہونے لگی۔ چھوڑو ان سب باتوں کو۔ شہید باسم نے میری شرمندگی محسوس کر لی۔ اس نے مسکرا کر بات بدل دی۔ میں مسکرا بھی نہ سکے۔ دکھانے لگتا ہے منظر چراغ جلتا ہوا